अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। आप अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं, यानी कि मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। अगर आप चाहें तो मेरा फेसबुक पेज जो है उसको लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, और वो चीज़ें जो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं या आप देखना चाहते हैं वो ज़रूर देख सकें। अच्छा, आज इस वीडियो में ख़ास तौर पर अहम तरीन वो चीज़ें आपके सामने रखनी हैं जो आने वाले दिनों में होने वाली हैं, ख़ास तौर पर मुग़विया जो है ज़हरा केस या मुलज़िम ज़हीर केस के हवाले से। ख़ास तौर पर MLO का मामला जिस पे बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा था, अब बिलाखिर जो है वो समाअत के लिए केस मुकर्रर हो चुका है। कौन सी तारीख को उस केस की समाअत होगी, कब समाअत होगी, कौन जो है वो कौन से जज समाअत करेंगे, उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा सबसे बड़ी और अहम चीज़ ये है कि पुलिस ने जो है इक़दामात शुरू किए हैं या नहीं किए। नूर बीबी जो कि मफरूर मुलज़िमा है और उसके जो दीगर साथी हैं, उनकी गिरफ़्तारी के लिए सिंध पुलिस ने क्या वाकई ही जो है वो रब्ता किया है पंजाब पुलिस या महकमा दाखिला पंजाब से, उसकी तफसीलात जो कि मैंने अपने मुख्तलिफ सोर्सेज से तफसीलात हासिल की हैं पुलिस के, उसकी तफसीलात आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा जो यूट्यूबर हैं ख़ास तौर पर लाहौर के, जो जिनके ख़िलाफ़ तज़हीक आमेज़ गुफ्तगू करने से मुताल्लिक़ केस की समाअत जो है वो यहाँ सिविल सूट दायर किया गया था, उसकी बाकायदा तौर पर अब समाअत होगी। तीसरी बार उसके जज तब्दील हुए हैं। अब जज क्यों तब्दील हुए हैं और अब कौन से जज जो है इस केस की समाअत करेंगे और मुमकिन तौर पर अब उनके खिलाफ क्या होने वाला है, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। कुछ और भी खबरें हैं, कोशिश करूँगा अगर इस वीडियो में कवर कर सका तो ठीक है, वरना आने वाली वीडियो में ज़रूर आपके सामने वो रखूँगा। सबसे पहले तो MLO का मामला आपके सामने डिस्कस कर लेते हैं। MLO से मुताल्लिक जब से हुक्म इम्तना लिया गया है, मामला ताख़ीर का शिकार है, तातुल का शिकार है, और न सिर्फ मुद्दई बल्कि उनके वकील भी इस मामले को संजीदगी से देख रहे हैं, बार बार देख रहे हैं। और जब केस की समाअत होती है या केस अदालत में मुकर्रर होता है तो उनकी ये कोशिश होती है कि सबसे पहले उसको ही सुन लिया जाए, चूँकि पहले भी ताख़ीर हो चुकी है। और जब हुक्म इम्तना लिया गया था तो उसके बाद हम देखते हैं कि मुलज़िम या उनके वकील की तरफ से इस केस को लेके कोई संजीदगी का मुज़ाहरा नहीं किया गया। यानी कि उनकी कोशिश है कि जिस तरह ये हुक्म इम्तना लिया गया है या MLO करने का जो हुक्मनामा था ट्रायल कोर्ट का, उसको मुअत्तल किया गया है, तो ऐसा लगता है कि उनकी कोशिश ये है कि मुअत्तल ही रहे, मज़ीद इसके ऊपर कार्रवाई ना की जाए। आपको याद होगा जब चालान से मुताल्लिक दलाइल थे या इससे पहले भी जब मुख्तलिफ तारीखों पर केस की समाअत थी तो उनके वकला की तरफ से ये कोशिश की जाती थी कि इस केस को छोड़कर, यानी कि MLO को छोड़कर बाकी जो मामलात हैं, बाकी जो दरख्वास्त हैं, पहले उनको सुन लिया जाए। और उसके बाद फिर कमिटमेंट करने के बावजूद उस मामले के ऊपर नहीं आए और उसके बाद फिर चालान के ऊपर जो दलाइल दिए, उसके बाद फिर अदालत ने हालांकि सबके सामने ओपन कोर्ट में, खुली कोर्ट में ये उन्होंने यकीन दिलाया था कि अगर ये दरख्वास्त मंजूर हो जाती है या मुस्तरद होती है तो दूसरी दरख्वास्त सुनने की नौबत ही पेश नहीं आएगी। लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि उन्होंने इस केस को जो है वो दोबारा कहा कि उनके जो एसोसिएट वकील हैं वो दलाइल देंगे। और उसके बाद फिर एक दफ़ा जो है वो यानी कि पीर के रोज़ जस्टिस सलाउद्दीन पंवर साहब नहीं थे, फिर जस्टिस अरशाद अली शाह साहब के पास जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर हुआ। अब जो है इसी हफ्ते का अदालत ने कहा था कि जो ये रवां हफ्ता जो चल रहा है इसमें ही केस की समाअत होगी। अब बाकायदा तौर पर जो है वो काज लिस्ट या एज पर रोस्टर ब्रांच ने दोबारा केस को समाअत के लिए मुकर्रर कर लिया है। और अब जैसे सलाउद्दीन पंवर जुम्मे के रोज़ जो है वो इस दरख्वास्त की, इस मामले की समाअत करेंगे। और इम्कान ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि इस दलाइल के ऊपर जो है वो बाकायदा तौर पर, चूँकि जज साहब जो है वो केस समझ चुके हैं, अब मुलज़मान की चालबाजियाँ और उनकी जो फनकारी थी वो समझ भी चुके हैं, तो मुमकिन तौर पर चूँकि जो बारीकियाँ थी वो तो वो जांच तो चुके थे दूसरी दरख्वास्त के ऊपर। मुल्ज़मान की जो निकाह खान और गवाह थे उनकी दरख्वास्त ज़मानत के ऊपर जब दलाइल हुए थे और दीगर जब मामलात बीच में आए, MLO से मुताल्लिक उनके पास पहले भी ये मामला आ चुका है, तो वो बारीकी तो समझ चुके हैं। अब उन्होंने केस के आर्गूमेंट या कोई भी साइटेशन या कोई अदालती जो फैसले हैं उनकी नज़ीरें सुननी है और उसके बाद फिर फैसला करना है। मुमकिन तौर पर जुमे के रोज़ ये दलाइल मुकम्मल होंगे और उसी रोज़ ही जो है फैसला हो जाएगा कि MLO होना है या नहीं होना। ज़ाहिर अदालत ने दोनों फरीक़ैन के दलाइल सुनने हैं, मुद्दई और मुलज़िम की तरफ से, उसके बाद ही इसका जो है वो फैसला जारी करना है। उसके बाद फिर हमने जो है वो कोशिश की कि पता लगाया जाए कि नूर बीबी की गिरफ्तारी के लिए सिंध पुलिस ने क्या इक़दाम किए हैं। मैंने कोशिश की मुख्तलिफ ज़राए से और मुख्तलिफ तरीक़ों से कि महकमा दाखिला सिंध और SIU यानी कि जो स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट है सिंध पुलिस का, उनका जिसके सईद रिंद साहब तफ्तीशी अफसर हैं, DSP साहब, उनके ज़रिए से मालूमात की जाए कि जो कराची की अदालत ने नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए थे
تھے نور بی بی اور دیگر ملزمان کے 2-3 بار یہ وارنٹ گرفتاری ریپیٹ بھی ہو چکے ہیں، یعنی کہ دوبارہ بار بار وارنٹ گرفتاری جاری بھی کیے گئے ہیں۔ تو اس میں اب چونکہ سیلاب اور بارشوں کا بہانہ بھی ختم ہو چکا ہے، تو اب انہوں نے کیا اقدامات کیے ہیں؟ 15 تاریخ کو پروگریس رپورٹ پیش رفت رپورٹ پیش کرنی ہے۔ ملزمان جو پہلے گرفتار تھے ان کی ضمانت بھی ہو چکی ہے، اور اس کے بعد چالان کے اوپر بھی امیدیں لگائی گئی تھی، اس پہ بھی پانی پھر گیا ہے کہ ان کی یہ خواہش تھی یا کوشش تھی کہ چالان جو ہے منظوری کے خلاف جو ہے سندھ ہائی کورٹ کوئی فیصلہ جاری کر دے گی، تو جو ٹرائل کورٹ نے وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے یا جو اس کا سٹیٹس تھا، وہ سٹیٹس جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، یا سٹیٹس جب خراب ہوگا تو نور بی بی کو جو ہے براہ راست اس کا فائدہ ہوگا۔ تو لہٰذا اب وہ ساری امیدوں پر ان کی پانی پھر چکا ہے۔ تو اب ان کی کوشش یہ ہے کہ اب نور بی بی کو گرفتار کیا جائے تو کس طرح کیا جائے، یعنی کہ پولیس بچنے کے راستے ڈھونڈ رہی ہے، لگتا ہے کہ مبینہ طور پر ساز باز بھی کر رکھی ہے۔ تو میں نے معلومات لینے کی کوشش کی تو پتہ چلا کہ اب تک یعنی کہ 15 اکتوبر کو رپورٹ پیش کرنی ہے، اب تک جو ہے سندھ پولیس نے نہ محکمہ داخلہ سندھ سے رجوع کیا ہے اور نہ ہی محکمہ داخلہ سندھ کے ذریعے پنجاب کی پولیس یا محکمہ داخلہ پنجاب سے رجوع کیا ہے، یعنی کہ اب تک رجوع نہیں کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے سیلاب، راستے خراب اور بارشوں کا بہانہ بنایا گیا تھا ٹرائل کورٹ کے سامنے سے کہ نور بی بی کو گرفتار کرنے کے لیے اس لیے نہیں جا سکے کہ سڑکیں ٹوٹ چکی ہیں، راستے ٹوٹ چکے ہیں، اور سندھ پولیس کے ان اہلکاروں کو مشکلات ہوں گی، شاید سیلاب میں وہ گاڑی سمیت بہہ نہ جائیں، تیر نہ جائیں، اور شاید وہ خود لاپتہ نہ ہو جائے نور بی بی کو تلاش کرتے کرتے۔ تو اس لیے ان کی یہ کوشش تھی کہ وہ سیلاب اور برساتی صورتحال جو کہ پورے ملک میں جاری تھی وہ نہ جا سکیں۔ تو بہرحال نہیں گئے تھے اور ٹرائل کورٹ میں رپورٹ پیش کی تھی، لیکن عدالت نے ایک بار پھر جو ہے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے۔ لیکن جو میری اطلاعات ہیں، جو میں نے اپنے مختلف سورسز سے کنفرم کیا ہے، اب تک دوبارہ پولیس نے یا کسی بھی صورت پولیس نے نور بی بی اور ان کے شریک مفروع ملزمان کو گرفتار کرنے کی کوشش نہیں کی، اور نور بی بی ڈنکے کی چوٹ پر بتایا جاتا ہے کہ اسی طرح جو وہ نوکری بھی کر رہی ہے، ڈیوٹی پہ بھی جاتی ہے، اور ان کے جو معمولات زندگی تھے وہ اسی طرح جاری ہیں۔ اور اس کے بعد پھر ہم آتے ہیں یوٹیوبرز کے اوپر۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سب سے پہلے جو کیس کی سماعت تھی اور جو حکم امتناع جاری کیا تھا 1 اگست کے حوالے سے، 1 اگست کو سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس حسن نظر رضوی کی سربراہی میں سنگل رکنی بینچ نے مہدی علی کاظمی صاحب کی درخواست کے اوپر، جس میں جو ایڈوکیٹ ہے احمد علی صاحب وہ پیش ہوئے تھے، اور انہوں نے حکم امتناع جاری کیا تھا، یعنی کہ جو اناب شناب بکتے تھے، تضحیک آمیز گفتگو کرتے تھے مہدی علی کاظمی یا ان کے خاندان کے خلاف، ان یوٹیوبرز کو عدالت نے روک دیا تھا کہ کسی قسم کی فضولیات نہ بکی جائیں اور کسی قسم کی کوئی تضحیک نہ کی جائے، اور اس کیس کے اوپر جو ہے وہ کسی قسم کی ذاتی رائے پر مبنی رپورٹنگ نہ کی جائے۔ اور اس کے بعد پھر عدالت نے روکا تھا، لیکن اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ ان عدالتی احکامات کا مذاق اڑایا گیا، اور نوٹسز موصول ہونے کے باوجود یا یہ سارا کیس کی تفصیلات معلوم ہونے کے باوجود کمیونٹی پوسٹ پر جو وہ شیئر بھی ہوتا رہا، لیکن جب عدالت میں باری آئی تو کہتے ہیں کہ ہمیں تو نوٹس ہی نہیں ملا۔ تو بہرحال دوبارہ توہین عدالت کی درخواست دائر کی گئی تھی، اور اس پہ عدالت نے ان کو نہ صرف حکم امتناع جاری کیا تھا بلکہ پی ٹی اے اور دیگر حکام کو کہا تھا، پابند کیا تھا کہ اب ملزمان کے خلاف سختی سے کارروائی کی جائے، اور وہ تمام URL لنکس جو ہے ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور ان کو بلاک کیا جائے، اور جو اس میں ملوث عناصر ہیں، چاہے خاتون یوٹیوبر ہیں یا لاہور کے وکیل ہیں یا دیگر جو یوٹیوبرز ہیں جو بیٹھ کے مسلسل ایک میراتھن کی طرح ٹرانسمیشن کرتے تھے، ان کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا جائے۔ اس کے بعد پھر جسٹس فیصل کمال عالم صاحب کے پاس یہ کیس آتا ہے، اور انہوں نے نہ صرف پی ٹی اے بلکہ FIA کو پارٹی بنایا، اور اس کے بعد پھر وفاقی حکومت، صوبائی حکومت کو بھی اس کیس میں پارٹی بنایا تھا، اور کہا تھا کہ جو درخواست گزار ہے وہ چاہیں تو FIA سے بھی رجوع کر سکتے ہیں، اور ان ملزمان کے خلاف جو کہ کنٹمپٹرز ہیں، یعنی کہ توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں بار بار، ان کے خلاف FIA سے رجوع کیا جائے۔ اور یہ عدالت نے اپنے حکم نامے میں قرار دیا تھا کہ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت، یعنی کہ ایڈوکیٹ جنرل سندھ اور اٹارنی جنرل آف پاکستان، اس معاملے کی تفصیلات سے عدالت کو آگاہ کریں کہ اس قسم کی حساس نوعیت کی رپورٹنگ جو ہے، اس طرح کے کیسز کی رپورٹنگ جو ہے وہ کس طرح ہونی چاہیے۔ 6 اکتوبر کے لیے وقت مقرر کیا گیا تھا، اور اس کے بعد پھر جو تقریباً لنکس جو تھے URL لنک جس میں یوٹیوب، فیس بک اور ٹک ٹاک کے، ان کی بلاک کرنے کے حوالے سے PTA کی طرف سے رپورٹ بھی پیش کی گئی تھی، ان سے مزید پیش رفت رپورٹ بھی طلب کی تھی، اور عدالت نے ایک پابند کیا تھا ان کو کہ مزید اگر کوئی بھی یعنی کہ توہین عدالت کرتا ہے، یعنی کہ کچھ اور مزید بھی جو چھچندر قسم کے یوٹیوبر تھے وہ بھی تضحیک آمیز کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے تھے، ان کے کچھ URL لنک اور اس طرح ان کے جو ٹرانسکرپٹ تھے وہ بھی عدالت میں رکھے گئے تھے۔ تو عدالت نے کہا تھا PTA کو کہ اب بار بار ہم حکم نامہ جاری نہیں کریں گے، ایک بار حکم نامہ جاری کر دیا تو اب اس قسم کی مسلسل روک تھام کو یقینی بنایا جائے اور عمل کیا جائے اس میں کہ کسی قسم کی تضحیک جو ہے اس خاندان کے خلاف نہیں ہونی چاہیے۔ تو بہرحال اب 6 اکتوبر کا ٹائم دیا گیا تھا، 6 اکتوبر کو اس معاملے
मामले की समाअत होनी थी, लेकिन अब जो है वो अचानक बेंच तब्दील कर दिया गया है सिंध हाई कोर्ट का। अब जस्टिस फैसल कमाल आलम के बजाय जस्टिस शफी मोहम्मद सदीकी साहब जो कि सिंध हाई कोर्ट के सीनियर जज हैं, वो बाकायदा तौर पर अब कल जो है वो समाअत करेंगे 6 अक्टूबर को। आप देखते हैं कि कल PTA, FIA और वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत किस तरह तफसीली रिपोर्ट जमा कराती है, और एक के अलावा दीगर जो यूट्यूबर्स हैं उनकी जानिब से क्या जो है वो अदालत में पेश कर होते हैं वकील के ज़रिए या नहीं होते, या अज़ खुद होते हैं, और उनके खिलाफ क्या जो है वो मज़ीद कार्रवाई का हुक्मनामा जारी होता है, वो कल आपके सामने तफसीलात के साथ रखेंगे। वीडियो चूँकि लंबी हो रही है, मैं कोशिश करूँगा कि रात को या लेट नाइट आपके सामने एक और तफसीलात और धमाका खेज़ तफसीलात जो है जहाँ मुलजिम हर तरह अपने झूठ और मकारियों से बेनकाब होते हैं वो हैं, और हमारी कोशिश रही है कि हम उनको मुसलसल बेनकाब करते रहें। एक और उनका झूठ आपके सामने बेनकाब करेंगे जिसमें वो खुद गड्ढा खोदते हैं और ख़ुद ही उसमें गर्क होने की कोशिश करते हैं, बल्कि गर्क हो जाते हैं, और बल्कि दुनिया भर के सामने एक्सपोज भी होते हैं, और मज़ीद किस तरह एक्सपोज हुए वो आपके सामने रखेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह ताला इस मुल्क का, इस शहर का हामी नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।